बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सुप्रीम कोर्ट बार काउंसिल की जो पिटीशन थी उस हवाले से आज प्रोसीडिंग्स हुई और पॉलिटिकल पार्टीज़ को रिस्पोंडेंट्स के तौर पर आज अदालत उज़्मा ने बुलाया था। वहाँ पे जिस तरह आप जानते हैं कि अटॉर्नी जनरल ने जो चारों की चारों जो प्रेयर्स थी, इस्तदा थी, उसको न सिर्फ उन्होंने कबूल किया बल्कि पूरी तरह उन्होंने उसको एंडोर्स किया। लेकिन हम अच्छी तरह जानते हैं कि इस हुकूमत की कमिटमेंट्स और इनकी जो वाशगाफ अल्फाज में हाँ मिलाना, उसकी क्या कदर मंजिलत है हम अच्छी तरह जानते हैं। लेकिन आज अदालत उज़्मा में उन्होंने अटॉर्नी जनरल ने कहा है, तो लेट्स होप कि वो अपनी इन कमिटमेंट्स को ऑनर करेंगे। मैं सुप्रीम कोर्ट बार काउंसिल के सदर का और उनके ज़ोमा का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने अवामी मफाद में ये पिटीशन उन्होंने दाखिल की। जो अदालत उज़्मा ने, चीफ जस्टिस साहब ने और उनके साथ जो शरीक जो जज थे, उन्होंने जो आज फरमाया है उसके बारे में तो हमारे लॉयर्स अभी आपको बताएंगे। लेकिन हमारी बतौर रिस्पोंडेंट्स ये हमारी इस्तदा थी कि स्पीकर ने जो आइन और कानून में दर्ज है 14 दिन की मुद्दत, उसको वायलेट किया है, तो ये आइन से इनहराफ है। ये हमारी दरख्वास्त थी अदालत उज़्मा के पास। और फिर उन्होंने 25 मार्च को इजलास बुलाया है, जो कि यकीनन 14 जो दिन गुज़रे हैं उसके गुज़रने के बाद उन्होंने बुलाया है। आप जानते हैं कि OIC की कॉन्फ्रेंस की आमद है, कल इजलास शुरू हो जाएंगे। मुत्तहिदा अपोजिशन ने वाशगाफ अल्फाज में ये कहा है कि ये ज़ोमा जो आ रहे हैं इस्लामी ममालिक से, हमारे भाई हैं, पूरी कौम उनके लिए फर्श राह है, पूरी कौम उनको दिल की अथाह गहराइयों से खुशामदीद कह रही है। हमने तो अपना जो लॉन्ग मार्च है 23 मार्च का, उसको मुअख्खर कर दिया OIC की कॉन्फ्रेंस के लिए। इसीलिए हमने कहा था कि इन 22 और 23 तारीख के दौरान जो कॉन्फ्रेंस होगी, हम इसके लिए माहौल को हर सूरत पर अमन बनाएंगे। लेकिन स्पीकर को क्या मुश्किल थी कि वो इससे पहले वो इजलास बुलाते, 14 दिन की जो आइनी जो रिक्वायरमेंट है उसकी तकमील करते। स्पीकर ने जानबूझकर इजलास नहीं बुलाया और इस तरह कोशिश की कि वो ऑपोजिशन को ट्रैप करे और OIC के हवाले से हम खुदा न खास्ता कोई ऐसा रवैया अख्तियार करें जिससे कि हुकूमत को मौका मिल जाए। हमने कुछ भी सूरत होती, ये हमारे भाई हैं, मुस्लिम ममालिक से हमारे आ रहे हैं, दयूफ हैं, भाई हैं, उनके लिए हमारा जो सरांखों पर वो आएँ और हम उनको इस्तकबाल करेंगे, उनको वालिहाना इस्तकबाल करेंगे। लेकिन स्पीकर ने इसकी आड़ में जो कानून शिकनी की है, वो मामला चूँकि अब अदालत उज़्मा के पास है, मैं उसके बारे में कोई कमेंट नहीं करूँगा कि अदालत उज़्मा ने इसके बारे में फ़ैसला करना है। ये सियासी हद तक मैं गुफ्तगू कर सकता हूँ, मेरे भाई बिलावल भुट्टो साहब करेंगे। जो लीगल जो इशू हैं वो हमारे जो लीगल एक्सपर्ट्स हैं वो रोशन डालेंगे। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस एक जो शुरू में क्लियर करना चाह रहा हूँ कि ना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ना किसी अपोजिशन का जमात ने सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच किया। द बार काउंसिल्स जो पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन हैं और मुख्तलिफ उनके जो ग्रुप्स हैं, उन्होंने मिल के सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच किया कि उनके नज़रों में जमहूरियत को ख़तरा हो सकता है और ये अदम एतमाद का जो सिलसिला है, यहाँ आइन को दिफा करने के लिए, कानून का दिफा करने के लिए उनके कोई रिक्वेस्ट थे।
جب سندھ ہاؤس پہ حملہ ہوا تو سب سے پہلے ہم چیف جسٹس صاحب اور سپریم کورٹ کا اپریشیٹ کرتے ہیں کہ ایک ویکینڈ ہوتے ہوئے سپریم کورٹ بیٹھا، اس چیز کا اسی کیس کے سلسلے میں نوٹس لیا، اور اس انسیڈنٹ کے بعد سارے اپوزیشن پارٹیز کو اپنا وکلا کے تھرو اس کیس کا حصہ بنائیں، اس لیے کہ ہم سیاسی جدوجہد پارلیمان میں لڑنے میں یقین رکھتے ہیں، اور آئینی اور قانونی جدوجہد یا عدالت میں ہم یقین رکھتے ہیں۔ تو آج ہم عدالت کے احترام میں، عزت میں، اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارا آئینی حقوق کا دفاع کرنے والا ادارہ ہے۔ سارے جماعتوں کی قیادت کے لیول پہ ہم آبزرورز کے تحت ادھر بیٹھے رہیں جب ہمارا لائرز نے اپنے کیس سامنے رکھا، اور جو پوائنٹس میں عوام کو اور میڈیا کے سامنے رکھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ حکومت اس حد تک عدم اعتماد سے بھاگنا چاہ رہا ہے، اس الیکشن سے بھاگنا چاہ رہا ہے کہ وہ آئین توڑنے پر آئے ہیں۔ پہلے انہوں نے ہمارا عدم اعتماد پیش ہونے سے 2 دن بعد پارلیمان کے لاجز پہ حملہ کر کے دہشت پھیلانے کی کوشش کی اور ممبرز کو گرفتار کرانے کی کوشش کی۔ جب کچھ ممبرز نے اپنا پناہ کے لیے سندھ ہاؤس کو چوز کیا کہ وہاں ایٹ لیسٹ صوبائی حکومت کا بھی پولیس ہوگا تو ان کا تھوڑا بہت تحفظ کیا جائے گا، تو پھر سندھ ہاؤس پہ اور پارلیمان کے ممبرز کے خلاف ایک مہم چلایا گیا، اور پھر سندھ ہاؤس پہ اور وفاق پہ ایک حملہ کیا گیا، جمہوریت پہ حملہ کیا گیا، اور دہشت پھیلانے کی ایک اور کوشش تھی۔ اس کوشش کے بعد حکومت نے اسپیکر سے آئین توڑوایا۔ ہمارا بیچارہ اسپیکر کو میں میڈیا کے تھرو پیغام پہنچانا چاہ رہا ہوں، آپ اپنا کام بڑا طریقے سے لائر سے مشورہ کر کے کیا کرے، یہ لوگ آپ کو آرٹیکل 6 میں پھنسائیں گے۔ اسپیکر نے سیشن کو 14 دن میں نہ بلا کے پہلا آئین کا خلاف ورزی ابھی اس نے کر لیا ہے۔ باقی جو قانونی اور آئینی پوائنٹس ہیں کہ ممبران پارلیمان کا حق ہے کہ وہ ووٹ ڈالے اور کوئی ان کا ووٹ ابسٹرکٹ نہیں کر سکتے، یہ سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کی اپیل ہے سپریم کورٹ سے، اور ہمیں بھی امید ہے کہ جو بھی ہو حکومت تو آئین توڑ سکتا ہے، اسپیکر تو آئین توڑنے اس نے دکھا دیا ہے کہ وہ آئین توڑ سکتا ہے، مگر ہمارا اعلیٰ عدلیہ انشاءاللہ تعالی امید یہی ہے کہ ہمیشہ وہ کسی سیاسی سائیڈ نہیں لیں گے، لیکن امید یہ ہے کہ وہ آئین کا سائیڈ لیں گے، قانون کا سائیڈ لیں گے اور جمہوریت کا سائیڈ لیں گے، کسی سیاسی جماعت کا وہ کوئی پوزیشن نہیں لیں گے۔ اب میں ذرا مینگل صاحب کو مینگل بھائی ذرا ٹھہر جائیں، میں مینگل صاحب کی بات کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں آپ؟ شکریہ میں صاحب، کیونکہ اس بارے میں تفصیلاً تو میرے خیال میں ہمارے لائرز جو آئینی اور قانونی جو مسائل ہوئے ہیں وہ اس پر بات کر سکتے ہیں، لیکن ایک یہ حقیقت ہے کہ جس آئین کی پاسداری حکومت کو کرنی تھی، جس آئین پر عمل درآمد حکومت کو کرنا تھا، یا جس آئین کی حفاظت کی ذمہ داری جو حکومت کی کرنی تھی، حکومت کے بجائے ہمارے سپریم کورٹ بار کے وکلاؤں نے اس کا احساس کرتے ہوئے یہ پٹیشن داخل کی، اور اس پٹیشن کے تحت ہم پولیٹیکل پارٹیوں کو جب نوٹس جاری کیے گئے تو ہم ایز اے آبزرور آ کے ہم نے یہاں پر دیکھا، اور امید ہی یہی ہے کہ جو آج بھی ہم نے کارروائی دیکھی کہ یہاں سپریم کورٹ میں بھی آئین کی پاسداری کرتے ہوئے وہ آئینی اور قانونی فیصلے کیے جائیں گے۔ مزید میرے خیال میں ہمارے جو لائرز ہیں وہ اس پر مزید تفصیل سے بات کریں۔ میں جناب اعظم نذیر طاہر صاحب کو گزارش کروں گا کہ وہ آپ کو آج جو کارروائی ہوئی ہے وہ لیگل پارلمنٹ میں آپ کو بتا دیں، اور اس کے بعد کوئی سوال کا جواب ہم نہیں دیں گے کیونکہ یہ معاملہ اب سب جڑے سے۔ جی بہت بہت شکریہ جی، ایک سیکنڈ ذرا پہلے ایک کلیئرٹی آ جائے، جیسے کہ سیاسی رہنماؤں نے بھی شکریہ ادا کیا، سپریم کورٹ
सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का शुक्रिया अदा किया कि ये एक अवामी मुफाद का मामला था, जिसमें फ्लोर मिला कोर्ट का पॉलिटिकल पार्टीज़ को भी और हुकूमत को भी। 3 चीज़ें जो आज तय हो गई हैं वहाँ पे अटॉर्नी जनरल साहब के अफर्मेटिव जवाब के बाद उन्होंने एश्योरेंसेस दी हैं। नंबर 1 जो एप्रीहेंशन थी MNAs की कि MNAs को रोका जाएगा, जो ये कहा जाता था कि वो 10 लोगों में से 10 लाख में से गुजर के आएंगे और जाएंगे। आज अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान ने कोर्ट में ये बयान दिया और अपनी एश्योरेंस रिकॉर्ड करवाई है, जिसे कि नोट भी किया कोर्ट ने कि किसी इलेक्टेड MNA को नहीं रोका जाएगा असम्बली का इजलास अटेंड करने से 1। नंबर 2, किसी MNA को जिस पार्टी से भी हो नहीं रोका जाएगा राइट ऑफ वोट से कि वो वोट दे। तीसरी बात, जो सदारती रेफरेंस आया है आर्टिकल 186 का ओपिनियन मांगने के लिए, उन्होंने कहा कि ये फ्यूचरिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से मुस्तकबिल के लिए है और इसकी वजह से किसी शख्स को ना वोट डालने से रोका जाएगा और ना इसमें कोई स्टे ऑर्डर मांगा जाएगा। और चौथी बात जो सामने आई, उन्होंने बिल्कुल क्लियर लफ्ज़ों में कहा कि आइन का आर्टिकल 95 और रूल 37 ऑफ नेशनल असम्बली कंडक्ट ऑफ बिजनेस रूल्स बिल्कुल क्लियर हैं। स्पीकर कानून और आइन से हट के कुछ नहीं करेंगे और इसी वजह से अदालत ने जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की पिटीशंस हैं वो भी पेंडिंग रखी है और जो दूसरा रेफरेंस फाइल किया गया उसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को नोटिस जारी कर दिए गए हैं कि वो अपना इसमें ओपिनियन दें, अदालत की मुआवनत करें। सिंध हाउस पे हमले वाले मैटर में सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा सीरियस एक्शन लेते हुए IG इस्लामाबाद को हदायत की है कि जो एडवोकेट जनरल सिंध की मारूज़ात की रोशनी में हुकूमत सिंध का जो बयान है उसको FIR का हिस्सा बना के उसके मुताबिक तफ्तीश की जाए। तो इससे ज़्यादा मेरे ख्याल में सब जुडिस मैटर है। आपका पिटीशन है, आप खुद अगर कुछ बात करना चाहे सर। नो कॉन्फिडेंस वोटिंग जो है वो भी, लेकिन रेफरेंस जो है रेफरेंस चलता